नून लीग को हुकूमत करनी है तो इत्तेफाक राय से फैसला करने होंगे। बिलावल भुट्टो का दो टोक ऐलान। नून लीग के पास इतनी अक्सरियत नहीं, एक तरफा और मुतनाज़ा फैसले करे। नून लीग समझती है कि उनके पास 2/3 अक्सरियत है, उन्हें पूछने की ज़रूरत नहीं। हमने हुकूमत साजी में वज़ीर आज़म के लिए उन्हें वोट दिया। नहरें निकालने का फैसला भी कालाबाग डैम की तरफ एक तरफा है, जो नाकाम होगा। एक तरफा किसी भी फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सकता। विफाक को सूबों के साथ मिलकर चलना चाहिए। हुकूमत कभी कहती है कि इंटरनेट स्लो नहीं किया, कभी कहती है कि तार कट गई। समंदर में ऐसी कौन सी मछलियां हैं जो सिर्फ पाकिस्तान की केबल खाती हैं? आपने फायरवॉल भी डाल दी, VPN पर पाबंदी लगा दी। ऐसी इंटरनेट स्पीड में सरमायाकारों को कैसे राग़ब करेंगे? नई नस्ल के लिए तेज़ तरीन इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर है। उनकी सियासत मोटरवे से शुरू होकर मेट्रो पर ख़त्म होती है। तेज़ तरीन मुआशी तरक्की के लिए तेज़ तरीन इंटरनेट ज़रूरी है। मगरबी मुल्कों के पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर बयानात आ रहे हैं। मगरबी मुल्कों को अचानक पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम नज़र आ गया। दुनिया खुद से सवाल करे, पाकिस्तान को एटम बम बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की मीडिया से गुफ्तगू। मुज़ाकरात के लिए सदर आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ और बानी PTI को बैठना चाहिए। जब तक सर जोड़कर नहीं बैठेंगे, मुल्क बहरानों से नहीं निकलेगा। मुज़ाकराती कमेटी के अरकान सिर्फ अदाकार है, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर ख्वाजा साद रफीक हैं। हुकूमत पूरे खुलूस से मुज़ाकरात की कामयाबी चाहती है। 26 नवंबर के बाद सियासी मुखालिफिन के रवैयों में तब्दीली आई। सियासतदानों को मुज़ाकरात के लिए बैठने से पहले गलतियों और कोताहियों को तस्लीम करना चाहिए। मिसाक जमहूरियत से कबल नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपनी गलतियों का एतराफ़ किया। सियासतदानों के पास बातचीत के सिवा कोई और रास्ता नहीं। PTI हुकूमत के आखिर में पेट्रोल सस्ता करने का मकसद पाकिस्तान को डिफ़ाल्ट करना है। बशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का तकरीब से खिताब। बानी PTI की जानिब से मुलाकात के लिए कोई बाज़ाब्ता पैगाम नहीं मिला। बानी मिलना चाहेंगे तो भी सोच समझ कर फैसला करूंगा। हमारा गिला है आम इंतखाबात में हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई। इंतखाबात में कुछ लोग इस्तेमाल हो गए, हमने इस्तेमाल होने से इनकार किया। मौलाना फजल रहमान की सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी मुलाकात में गुफ्तगू कहते हैं कि 26वीं तरमीम में हमने शख्सियत की बजाय इदारों की मजबूती को मुकदम रखा। मदारस का मामला खुश उसलूबी से हल हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की कहीं रिट नज़र नहीं आ रही। PTI के साथ मरकज में वर्किंग रिलेशन है, लेकिन सूबाई मामलात पर हमारा अपना अलग मौक़िफ़ है। खान साहब किसी डील के तहत बाहर आने के लिए तैयार नहीं है। मेरी इंफॉर्मेशन जो है, खान साहब ने जो बताया है कि इस चोरी की हुकूमत को, चोरी के मैंडेट की हुकूमत को ना तस्लीम किया है, ना तस्लीम करेंगे। PTI क्या दे सकते हैं? PTI ये सब कुछ दे सकते हैं। PTI पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दे सकती है, PTI इकोनॉमिक स्टेबिलिटी दे सकती है। उसमें राना साउल्ला साहब तो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब हो गए, मियां नवाज शरीफ साहब हो गए, आसिफ अली जरदारी साहब हो गए, ये बैठे तो बैठ के मसाइल का हल निकाल सकते हैं। तो क्या खान साहब तैयार है कि वो भी अगर उन्हें बैठना पड़े तो वो बैठेंगे इन कायदीन के साथ? मेरा नहीं ख्याल जी कि इन कायदीन के साथ बैठा जाएगा। जो हम मुज़ाकरात कर रहे हैं इस वक्त, हमारा टोटल फोकस इन मुज़ाकरात के ऊपर है। बानी PTI नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के साथ नहीं बैठेंगे। मौजूदा हुकूमत को तस्लीम किया है, न करेंगे। मुल्क में नाम निहाद कौमी हुकूमत को भी नहीं माना जाएगा। बानी PTI कहते हैं कि वो किसी डील से बाहर नहीं आएंगे। बानी PTI डील से बाहर आना चाहते तो 10 दिन में आ जाते। अनकरीब बानी PTI जेल से बाहर आ जाएंगे। PTI मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम ला सकती है। रहनुमा PTI रऊफ हसन की प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। मुज़ाकरात में बानी PTI अपने लिए गुंजाइश नहीं ढूंढ रहे। जो भी मुज़ाकरात होंगे वो बानी के मौक़िफ़ के दायराकार में होंगे। मुज़ाकरात की कामयाबी और नाकामी की जिम्मेदार हुकूमत होगी। तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के हामी नहीं। हम फाशिज्म के भी मुखालिफ हैं। मुल्क आइन की बुनियाद पर चलना चाहिए, लेकिन यहाँ पिक एंड चूज होता है। मुल्क बुनियादी तौर पर IMF की हिदायत पर चल रहा है। हुकूमत बेदर्द तरीके से अवाम पर मजालिम ढा रही है। सेनेटर शिबली फराज की दीगर रहनुमाओं के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सियासी इस्तेहकाम से मुआशी इस्तेहकाम जुड़ा है। तहरीक इंसाफ के दौर में मुल्क में अमन था। अपोजिशन लीडर उमर अयूब सबसे बड़ी सियासी पार्टी को दीवार के साथ लगाया जा रहा है। तमाम मामलात बातचीत से हल किए जाएं। किसी मुल्क को हमारे मामलात में मुदाखलत का हक नहीं। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर।
مذاکرات کا مقصد یہ نہیں 9 مئی پر بات نہ کی جائے، مذاکرات کا مقصد یہ بھی نہیں تمام معاملات پر کمپرومائز کیا جائے، یہ نہیں ہو سکتا مذاکرات کی آڑ میں 9 مئی جیسے واقعات فراموش کر دیں۔ 9 مئی کے ذمہ دار ضرور کفر کردار تک پہنچیں گے۔ بڑی نیک نیتی سے مذاکرات چل رہے ہیں، مسائل کے حل کے لیے سیاسی بیٹھک ضروری ہے، معیشت کی بہتری کے لیے سیاسی استحکام لازم و ملزوم ہے۔ اب تو بانی پی ٹی آئی نے بھی کہہ دیا معیشت ترقی کر رہی ہے، اب معیشت مستحکم ہوئی ہے، سیاسی استحکام بھی آنا چاہیے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی پریس کانفرنس۔ فتنۃ الخوارج کی پاکستان میں دراندازی کی کوشش ناکام۔ 27 اور 28 دسمبر کی رات خارجیوں نے افغان طالبان کی پوسٹوں کا استعمال کرتے ہوئے قرم اور شمالی وزیرستان سے پاکستان میں دراندازی کی کوشش کی۔ خارجیوں اور افغان طالبان نے مل کر پاکستانی پوسٹوں پر بھاری ہتھیاروں سے فائرنگ کی۔ پاکستان سیکورٹی فورسز کی بروقت کارروائی، 15 سے زائد خارجیوں اور افغان طالبان کے ہلاک ہونے اور متعدد کے زخمی ہونے کی مصدقہ اطلاعات۔ مؤثر جوابی کارروائی اور گولہ باری سے افغان طالبان 6 پوسٹیں چھوڑ کر بھی بھاگ گئے۔ پاکستان سیکورٹی فورسز کا کوئی جانی نقصان نہ ہونے اور صرف 3 اہلکار زخمی ہونے کی اطلاعات۔ فتنۃ الخوارج افغانستان میں پوری آزادی کے ساتھ موجود ہیں اور پاکستان مخالف دہشت گردانہ سرگرمیوں کے لیے افغان سرزمین کا بے دریغ استعمال کر رہے ہیں۔ کوہاٹ گرینڈ جرگے میں ہم پیش رفت، کرم میں قیام امن کے لیے فریقین میں معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کے مطابق فریقین کو بھاری اسلحہ جمع کرانا پڑے گا، اسلحہ استعمال کرنے والے فریقین پر جرمانہ عائد ہوگا۔ کرم میں امن و امان کے قیام کے لیے گزشتہ 3 ہفتوں سے فریقین کے درمیان جرگہ جاری تھا۔ پارا چنار پشاور مرکزی شاہراہ اور اپر کرم کے راستے 2.5 ماہ سے بند۔ اپر کرم کو ہر قسم کی سپلائی بدستور معطل، متعدد علاقوں میں ادویات، خوراک اور اشیاء ضروریہ کی شدید قلت، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ خیبر پختونخوا حکومت کا ضلع کرم میں ادویات کی فراہمی کا دعویٰ، تمام BHUs میں ادویات وافر مقدار میں موجود ہیں، مشیر صحت کی اپیل۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی کارکردگی سے متعلق اجلاس، لیسکو، پیسکو اور فیسکو کی کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ۔ وزیراعظم کی سمارٹ میٹر کی تنصیب کا کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ اوور بلنگ کسی طور قابل قبول نہیں، اوور بلنگ میں ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی، بجلی چوری کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں۔ وزیراعظم کا بجلی تقسیم کار کمپنیوں کے چیف ایگزیکٹو افسران کی تعیناتی کے عمل میں سست روی پر تشویش کا اظہار۔ جون سے اب تک بجلی کی قیمت میں نمایاں کمی ہوئی، کیپیسٹی پیمنٹ کم کر کے بجلی مزید سستی کریں گے۔ جون میں بجلی کی قیمت 48 روپے فی یونٹ تھی، اب 44 روپے فی یونٹ ہے۔ صنعتوں کے لیے بجلی کی قیمت 58 روپے سے کم ہو کر 47 روپے فی یونٹ پر آ گئی۔ تقسیم کار کمپنیوں کے نقصانات کو ختم کریں گے، بجلی کے 17,000 میگا واٹ کے نئے منصوبوں کو روکا۔ 5 IPPs کے ساتھ معاہدے ختم کیے گئے۔ 5 معاہدوں کے ختم ہونے سے 411 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ پاور سیکٹر نے جو کامیابیاں حاصل کی پہلے کبھی نہیں ملی۔ بانی PTI نے IPPs کو فورانزک آڈٹ سے بچایا۔ ہمارے سیاسی مخالف نے ملک میں عدم استحکام پیدا کیا، وزیر توانائی اویس لغاری کی نیوز کانفرنس۔ سی پیک پروجیکٹ فلیگ شپ منصوبہ ہے، تجویز ہے نیا جوڈیشل سلک روٹ ہونا چاہیے جس میں ساؤتھ ایشین ممالک کو منسلک کیا جائے۔ تنازعات کے حل کے لیے متبادل ثالثی نظام کے لیے قانون سازی درکار ہے۔ ہمارے نظام انصاف میں سی پیک سے متعلقہ کمرشل کورٹس ہونی چاہیے۔ ساؤتھ ایشین ممالک اور چین کی عدلیہ کو آپس میں بات کرنے کی ضرورت ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا سیمینار سے خطاب۔ ضلع کرم میں راستوں کی بندش پر لاہور اور کراچی میں دھرنے، متعدد سڑکیں بند، ٹریفک کی روانی شدید متاثر۔ شہری خوار نمائش چرنگی پر مرکزی دھرنا۔ ابو الحسن اصفہانی روڈ پر عباسی ٹاؤن کے سامنے دونوں سڑکیں بلاک۔ سپورہ چوک، ناظم آباد نمبر 1، نیشنل ہائی وے ٹاؤن شپ اور پاور ہاؤس چرنگی پر بھی دھرنے۔ ٹریفک کا نظام دھرم بھرم، گاڑیوں کی لمبی قطاریں، متعدد سڑکوں کی بندش کی وجہ سے ٹریفک متبادل روٹس پر منتقل۔ لاہور میں ڈیوس روڈ پر دھرنا، مختلف شاہراہوں پر ٹریفک کا دباؤ بڑھ گیا۔